वालेकुम दोस्तों, इनसाइड बाय मौसम फखर में खुश आमदीद। ग्रीनलैंड बेच दो वरना कब्जा कर लेंगे। अमेरिका की तरफ से बड़ा और दो टोक ऐलान सामने आ गया। इस ऐलान और इसकी टाइमिंग बहुत ही ज्यादा अहमियत की हामिल है, क्योंकि व्हाइट हाउस की तरफ से जारी होने वाले इस बयान से कुछ देर कबल ही नेटो के रुकन ममालिक की तरफ से एक मुश्तरका बयान सामने आया था, जिसमें अमेरिका से कहा गया था कि वो ग्रीनलैंड के हवाले से किए जाने वाले ऐलानात से पीछे हट जाए, क्योंकि ग्रीनलैंड यूरोप की सिक्योरिटी के लिए अहम है और अगर ग्रीनलैंड पर कब्जा किया गया तो यह नेटो के खात्मे का सबब बन सकता है, क्योंकि डेनमार्क भी नेटो का रुकन है और नेटो चार्टर के आर्टिकल 5 के तहत एक पर हमला सब पर हमला तस्वुर होता है। यानी नेटो की तरफ से अमेरिका को कहा गया है कि ग्रीनलैंड पर हमला नेटो पर हमला तस्वुर होगा और इसका जवाब अमेरिका की तरफ से आया कि जनाब फौजी कार्रवाई ज़ेर गौर है। तो इस सूरत हाल में ये सवाल है और बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है कि अमेरिका अपने ही इत्तेहादियों के साथ जंग पर क्यों तुल गया है। ड्रोनरो डॉक्ट्राइन से अब कौन सा नया चन चढ़ाने की कोशिश की जा रही है और क्या नेटो ममालिक मुश्तरका तौर पर अमेरिका के साथ मुकाबले की सकत रखते हैं। ये वो अहम सवालात हैं जिनके जवाबात को तलाश करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर देखा जाए तो वेनेजुएला के खिलाफ कार्रवाई ने अमेरिका को और भी मुंह जोर बना दिया है। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करता हूं, लेकिन उससे पहले एक और बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट सामने आई है, उसका तज़किरा करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और वो डेवलपमेंट यमन से मुताल्लिक है। आपको मालूम है कि यमन में सऊदी अरेबिया और मुत्तहिदा अरब अमारात दोनों ही एक दूसरे के खिलाफ बरसरे पैकार हैं। सऊदी अरब गल्फ अलायंस को लीड कर रहा है, जबकि मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ से सदरन ट्रांजिशनल काउंसिल को मुकम्मल तौर पर सपोर्ट एक्सटेंड की जा रही है, ताकि वो जनूबी यमन को यमन से अलग करके मुत्तहिदा अरब अमारात की झोली में डाल दे। और ये वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पर यमन में इस वक्त सूरत हाल बहुत ही ज़्यादा कशीदा पाई जाती है। इस सूरत हाल में सऊदी अरेबिया की तरफ से यमन के तमाम मुतहारब ग्रुप्स को रियाज में जमा होने की दावत दी गई थी और सऊदी अरेबिया की तरफ से कहा गया था कि रियाज के अंदर वो तमाम मुतहारब ग्रुपों के दरमियान बैठकर इस मामले को सियासी अंदाज से सुलझाने की कोशिश करेंगे। लेकिन अब खबर ये सामने आ रही है कि यमन में ये जो मुत्तहिदा अरब अमारात का हमायत याफ्ता ग्रुप है STC, इसके अरकान जो कि रियाज में होने वाले मुज़ाकरात में शिरकत के लिए रवाना हुए थे, STC का ये दावा है कि जनाब सऊदी अरेबिया में STC के अरकान को गिरफ्तार कर लिया गया है, क्योंकि STC की लीडरशिप का अपने वफ्द के साथ रियाज एयरपोर्ट पर लैंडिंग के फौरी बाद राब्ता मुनक़ता कर दिया गया था। इस हवाले से इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि STC के सदर, जिनका नाम एदुरस अल-जुबैरी है, वो रियाज में मुज़ाकरात के लिए तयशुदा परवाज में अपनी जो कमिटमेंट है कि वो बज़ाते खुद रियाज के अंदर होने वाले मुज़ाकराती अमल में शिरकत करेंगे, वो इस खसूसी परवाज में आखिरी वक्त पर सवार नहीं हुए और वो नामालूम मुकाम पर चले गए, जिस पर सऊदी तर्जुमान तुर्की अल मालकी ने इसे फरार से तशबीह दी है। STC का दावा है कि अल-जुबैदी अदन में मौजूद हैं और वो फौजी अमूर की निगरानी कर रहे हैं और वो फरार के हवाले से सऊदी इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हैं। STC के वक्त के बारे में ये बात कही गई है कि वो रियाज पहुंच चुका है, लेकिन STC ने अपने बयान में इस बात का जिक्र किया है कि उस वक्त से राब्ता मुनक़ता हो गया है, उनके साथ किसी तरह का इंटरेक्शन नहीं हो रहा और उनका ये मानना है कि मुमकिना तौर पर उनके वक्त को रियाज आमद के बाद सऊदी हुक्काम की तरफ से हिरासत में ले लिया गया है। अगरचे आज़ाद ज़राए से इस डेवलपमेंट की कोई जो है वो तफसीलात सामने नहीं आई और ना ही सऊदी अरब की तरफ से ये जो STC का वफ्द है इसकी गिरफ्तारी की तस्दीक की गई है। अलबत्ता सऊदी तर्जुमान ने STC के सदर की अदम मौजूदगी को या उनके रियाज जाने वाले खुसूसी तैयारे में सवार ना होने को फरार से तशबीह दी गई है। ये जो सूरत हाल है यमन में सऊदी और अमारात की कशीदगी की अक्कासी करती है, जो कि हर गुजरते दिन के साथ बढ़ती चली जा रही है। अगर मैं यमन की बात करूं तो इस वक्त भी यमन में शदीद सियासी और फौजी कशीदगी पाई जाती है, ख़ास तौर पर
جنوبی علاقوں میں جہاں پر سعودی حمایت یافتہ گلف الائنس اور متحدہ عرب امارات کے حمایت یافتہ STC کے درمیان شدید لڑائی ہو رہی ہے۔ سعودی قیادت والے اتحاد نے جنوبی یمن میں خاص طور پر الزالہ، حضرموت اور دیگر علاقوں میں صدرن ٹرانزیشنل کونسل کی پوزیشنوں پر آج بھی ہوائی حملے کیے ہیں، جن میں درجنوں ہلاکتوں کی اطلاعات ہیں۔ بعض رپورٹس کے مطابق 30 سے 80 STC کے جنگجو ہلاک ہو چکے ہیں۔ یہ حملے STC کی طرف سے علاقائی توسیع اور علیحدگی کی کوششوں کے جواب میں ہیں۔ زمینی جھڑپوں کی بھی رپورٹس ہیں، لیکن ہوائی حملے بڑی تعداد میں کیے جا رہے ہیں اور کئی علاقوں سے اس بات کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں، خاص طور پر حضرموت سے متصل علاقوں میں، کہ وہاں پر سعودی عرب کی زیر سربراہی کام کرنے والے گلف الائنس کی طرف سے پیش رفت ہے، پیش قدمی ہے، وہ کی گئی ہے، جس کے نتیجے میں STC کے بڑے جو زیر کنٹرول رقبہ تھا اس کو دوبارہ یہ جو گلف اتحاد ہے اس نے حاصل کر لیا ہے۔ اب اگر ایک لمحے کے لیے اس خبر کو تصور کریں کہ جناب STC کے اراکین کو ریاض پہنچتے ہی گرفتار کر لیا گیا ہے، جس کی ابھی تک کوئی سرکاری اطلاع تو نہیں ہے، لیکن یہ خبر یا اس کا درست ہونا انفیکٹ ایک مرتبہ پھر سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے درمیان جو کشیدگی ہے اس میں مزید اضافہ کرنے کا سبب بنے گا، کیونکہ آلریڈی دونوں ممالک کے درمیان شدید اختلافات پائے جا رہے ہیں، اور ایسی صورتحال میں یہ جو کشیدگی ہے اس میں نہ صرف مزید اضافہ ہوگا بلکہ UAE زیادہ کھل کر صدرن ٹرانزیشنل کونسل کی حمایت میں سامنے آ سکتا ہے۔ اب یہ خبر بھی بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ ایک جانب یہ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، دوسری جانب اسرائیل کے وزیر خارجہ نے صومالی لینڈ کا سرکاری دورہ کیا ہے پہلا، اور اسرائیلی وزیر خارجہ نے صومالی لینڈ کا وزٹ کرتے ہوئے صومالی لینڈ کو ایک حقیقی ریاست جبکہ فلسطین کو ایک خیالی ریاست سے تشبیہ دیتے ہوئے اس امکان کا اظہار کیا ہے کہ آنے والے چند دنوں کے اندر افریقہ اور مشرق وسطیٰ کے کئی ممالک صومالی لینڈ کو بطور آزاد ریاست تسلیم کر لیں گے، اور اس میں انہوں نے جو ہے وہ اشارے دیے ہیں کہ افریقہ کے کم از کم 3 ممالک اور مشرق وسطیٰ کا ایک ملک صومالی لینڈ کو ایک آزاد مملکت کے طور پر، ایک آزاد ریاست کے طور پر تسلیم کر لے گا۔ اور اگر غور کریں تو مشرق وسطیٰ کی ایک ہی اس وقت واحد ریاست ہے جس کے اندر صومالی لینڈ کے پاسپورٹ کو آفیشیل جو سفر ہے اس کے لیے ریکگنائز کیا گیا ہے، اور وہ ملک متحدہ عرب امارات ہے۔ اسی طریقے سے اگر اس کی بات کی جائے افریقہ کی، تو وہاں پر جو امکانات ہیں وہ یہی لگتے ہیں کہ شاید نائجیریا اور اس جیسے دیگر ممالک جو ہیں وہ ایتھوپیا وہ جو ہے وہ صومالی لینڈ کو تسلیم کر لے ایک آزاد ریاست کے طور پر، لیکن اس کی وجہ سے جو صورتحال ہے خلیجی ممالک کے درمیان وہ اور زیادہ تشویشناک ہو جائے گی، اور یہی چیزیں بہت سارے دیگر ملٹیپل فیکٹرز کو ایڈ کر کے پورے خطے کو ایک مرتبہ پھر بحران میں دھکیلنے کا سبب بن سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے یہ جو گرین لینڈ والا واقعہ ہے یہ بھی کچھ زیادہ آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں گرین لینڈ کے ایشو پر بھی کچھ زیادہ جو ہے وہ تنازع یورپ اور امریکہ کے درمیان ڈیولپ ہوگا۔ امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک حالیہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے، اور بلکہ انہوں نے ایک ٹویٹ بھی کیا ہے جس کا عکس آپ اس وقت اپنی سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں، وینزویلا پر حملے کے بعد اور وہاں سے ان کے پریزیڈنٹ نکولس مدورو کو کیپچر کرنے کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن نے اس بات کا اعلان کیا ہے کہ وینزویلا امریکہ کو 30 سے 50 ملین یعنی 3 سے 5 کروڑ بیرل آئل دے گا، جو کہ ایک غیر متوقع فوجی آپریشن کے بعد ممکن ہوا ہے جس میں نکولس مدورو کو اقتدار سے ہٹایا گیا۔
ट्रंप ने सोशल मीडिया पर अपनी पोस्ट में कहा है कि ये तेल मार्केट रेट पर फरोख्त किया जाएगा और इससे हासिल होने वाली रकम उनके कंट्रोल में होगी ताकि उसे वेनेजुएला और अमेरिका के अवाम के फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया जा सके। ट्रुथ सोशल पर ट्रंप ने अपनी पोस्ट में मज़ीद कहा है कि आइंदा 18 माह में अमेरिकी ऑयल इंडस्ट्री वेनेजुएला में दोबारा फाल हो जाएगी और मुल्क में बड़े पैमाने पर सरमायाकारी आएगी। ताहम माहरीन के मुताबिक वेनेजुएला की साबका पैदावार बहाल करने में मुमकिना तौर पर 10 साल और अरबों डॉलर लग सकते हैं। इसका मतलब ये है कि अमेरिका ने वेनेजुएला के अंदर अपनी तवीलुल मुद्दत मौजूदगी को इंश्योर किया है और उसका ये मानना है कि अगर वो अरबों डॉलर स्पेंड करेगा वेनेजुएला से, जो कि साबित शुदा तेल के ज़खायर हैं, वहाँ से 3 से 5 करोड़ बैरल ऑयल निकालने के लिए, तो फिर इसका मतलब ये है कि अगर वो अरबों खर्च करेगा तो वो खरबों डेफिनेटली कमाएगा और मामला सिर्फ तेल तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि वेनेजुएला में जो गोल्ड रिजर्वायर्स हैं और इसके साथ साथ जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं उन तक भी अमेरिका की रसाई होगी। तो ये एक लॉन्ग प्रोसेस लग रहा है। इसी हवाले से मंगल के रोज व्हाइट हाउस ने वाज़ेह तौर पर इस बात का एक बयान भी जारी किया है जिसमें उनका ये मानना है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ग्रीनलैंड के हसूल के हवाले से मुतअद्दिद ऑप्शंस पर गौर कर रहे हैं, जिसमें फौज का इस्तेमाल भी शामिल है। व्हाइट हाउस ने BBC को मजीद बताया कि नेटो के रुकन ममालिक डेनमार्क के नीम खुद मुख्तार इलाके ग्रीनलैंड का हसूल कौमी सलामती की तरजीह है और उनका यह भी कहना था कि सदर और उनकी टीम खारजा पॉलिसी के इस अहम हदफ को हासिल करने के लिए बहुत से ऑप्शंस पर तबादला ख्याल कर रहे हैं और यकीनन अमेरिकी फ़ौज का इस्तेमाल हमेशा कमांडर इन चीफ के पास एक ऑप्शन के तौर पर मौजूद होता है। ये जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, इनकी ये जो आर्कटिक है इसमें नज़र आज की बात नहीं है। इससे पहले भी उन्होंने अपनी पहली मुद्दत सदारत 2019 में ग्रीनलैंड खरीदने का इरादा जाहिर किया था, जिसको डेनमार्क ने उस वक़्त मुस्तरद कर दिया था। अब एक कदम आगे बढ़ाते हुए डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो ये जो ग्रीनलैंड है इस पर कब्ज़ा करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि अगर देखा जाए तो ये बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खिलाफ अर्जी के ही मुतरादफ है कि आप किसी आज़ाद और ख़ुद मुख्तार इलाके के ऊपर जाएं और अपनी फ़ौजी ताकत के बल पर उस पर कब्जा कर लें। बुनियादी तौर पर मुझे ऐसे लगता है कि वेनेजुएला के अंदर जो कार्रवाइयां की गई हैं और जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने वहां पर ताकत और दबाव दोनों टूल्स को इस्तेमाल करते हुए वेनेजुएला की अबूरी सदर के साथ 3 से 5 करोड़ बैरल ऑयल का जो उनको मनवाया है, बिल्कुल ऐसे ही डोनाल्ड ट्रंप अपने इसी प्रेशर टैक्टिक्स का इस्तेमाल करते हुए ग्रीनलैंड में भी या तो अपनी मिलिट्री प्रेजेंस को और ज़्यादा यकीनी बनाएंगे या ग्रीनलैंड को एक्वायर करने के लिए नेटो को तोड़ने के दर पे भी हो जाएंगे। क्योंकि अभी जो एक रिसेंट जो प्रेस रिलीज सामने आई है नेटो की तरफ से, जिसका आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, वहाँ पर नेटो के जो तमाम रुकन ममालिक हैं, जिनमें फ्रांस शामिल है, जर्मनी शामिल है, बरतानिया है, इटली है, स्पेन है, इवन डेनमार्क है, उनकी तरफ से वाज़ेह तौर पर इस बात का इजहार किया गया है कि नेटो जो है वो अपना जो असर व रसूख है उसको मुकम्मल तौर पर बरूए कार लाएगा, ख़ास तौर पर ग्रीनलैंड को प्रोटेक्ट करने में। उनका ये भी मानना है कि ग्रीनलैंड इनफैक्ट यूरोप की सिक्योरिटी के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और वो डोनाल्ड ट्रंप से तवक्को करते हैं कि वो नेटो के साथ मिलकर, यूरोप के साथ मिलकर ग्रीनलैंड के हवाले से अफामो तफहीम से किसी चीज़ को हल करेंगे। लेकिन अगर फ़ौजी ऑप्शन को इस्तेमाल किया गया तो ये इनफैक्ट नेटो को गैर फाल करने के मुतरादफ होगा, क्योंकि नेटो के आर्टिकल 5 के तहत एक पर हमला सब पर हमला तस्वुर किया जाता है। और यही वजह है कि मैंने गुफ्तगू के आगाज़ में भी आपके साथ इसी नुक्ते को शेयर किया था कि मुझे ऐसे लग रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप नेटो को भी तोड़ने के दर पे हैं, क्योंकि इससे पहले
جب روس اور یوکرین کا معاملہ چل رہا تھا تو اس وقت بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے نیٹو اراکین کے اوپر دباؤ ڈالا تھا، ان سے کہا تھا کہ امریکہ کیوں اس جنگ کے اندر اپنا جو پیسے ہیں وہ ضائع کرے، یہ نیٹو کی لڑائی ہے، نیٹو خرچہ اٹھائے گا، امریکہ صرف ہتھیار تیار کر کے یوکرین کو دے گا، لیکن اس کے جو پیسے ہیں وہ نیٹو ادا کرے گا۔ نیٹو پہ امریکہ کا انہوں نے کہہ دیا تھا واضح طور پر کہ ہمارا آپ کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہے وہ آپ کو پروٹیکٹ کرنے کا ہے۔ آپ کو پروٹیکٹ کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنا اسلحہ یا اپنے بلینز آف ڈالرز ایک ایسی جنگ پر لگا دیں جس کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہ ہو، تو یہ ایک سٹیٹڈ پالیسی ہے۔ یہ وجہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے بار بار یہ جو ڈونرو ڈاکٹرین ہے اس کا ذکر کیا گیا، اور اگر دیکھا جائے تو یہ ڈونرو ڈاکٹرین انفیکٹ مونرو ڈاکٹرین کا ایک اگلا حصہ ہے۔ یہ جو مونرو ڈاکٹرین ہے یہ امریکی خارجہ پالیسی کا ایک بنیادی اصول ہے جو 1823 میں امریکی صدر جیمز مونرو نے اپنے سالانہ پیغام میں کانگریس کے سامنے پیش کیا تھا۔ یہ اصول مغربی نصف کرہ یعنی ویسٹرن ہیمسفیئر یعنی شمالی اور جنوبی امریکہ میں یورپی طاقتوں کو مزید نو آبادیات قائم کرنے یا مداخلت سے روکنے کے لیے تھا۔ یعنی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ نے برطانیہ نے نئی نو آبادیاں شمالی یا جنوبی امریکہ میں قائم نہیں کرنی، یہ ہمارا ایریا ہے، یہاں پر آپ مداخلت نہیں کریں گے، آپ کے ایریاز کے اندر ہم مداخلت نہیں کریں گے۔ یہ مونرو ڈاکٹرین آئی تھی۔ اس کے بعد ازاں اس ڈاکٹرین کو تبدیل کیا گیا اور امریکن پریزیڈنٹ روزویلٹ نے ایک مختلف ڈاکٹرین کو استعمال کیا، اور اس کے بعد امریکہ کی طرف سے یہ جو لیٹن امریکہ ہے یہاں کے کئی ممالک کے اندر ان کی طرف سے کارروائیاں کی گئی، پاناما میں کی گئیں، کیوبا کے اندر کی گئیں، کولمبیا کے اندر کی گئیں، اور اب وینزویلا کے اندر بھی کی گئی ہیں۔ تو اس نئی کارروائی کو ڈونلڈ ٹرمپ نے انفیکٹ مونرو کو اپنے نام ڈونلڈ کے ساتھ مکس کر کے اس کو ڈونرو ڈاکٹرین کا نام دیا ہے، اور ان کے نزدیک یہ جو ڈونرو ڈاکٹرین ہے اس کا بنیادی مقصد بیرونی طاقتوں کی مداخلت کو روکنا ہے۔ ڈونرو ڈاکٹرین جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے متعارف کرائی ہے، اس میں وینزویلا میں چین، روس اور ایران کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ کو روکنے کے لیے ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ جو ڈونرو ڈاکٹرین ہے اس کے تحت جو کارروائیاں ہیں وہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، تاکہ چین، روس اور ایران کو ان ملکوں کے علاقے میں دشمنانہ فوجی اور اقتصادی جو فوائد ہیں وہ حاصل کرنے سے روکا جا سکے، کیونکہ یہ ممالک امریکی مفادات اور امریکی سلامتی کو خطرے میں ڈال رہے ہیں، اور ان کا یہ ماننا ہے کہ یہ مونرو ڈاکٹرین کے اصل روح کی طرح ہیں جو یورپی طاقتوں کی نو آبادیاتی مداخلت کو روکنے کے لیے تھی، لیکن اب اسے جدید مخالفین یعنی چین اور روس کے خلاف ڈونرو ڈاکٹرین کے تحت استعمال کیا جا رہا ہے۔ ابھی ریسنٹلی اسی ڈونرو ڈاکٹرین کے تحت وینزویلا سے جو تیل لے کے جانے والا روسی جہاز تھا امریکی بحریہ کی طرف سے اس کو بھی روکنے کی کوشش کی گئی، جس پر روس کی طرف سے سخت رد عمل کا اظہار کیا گیا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت امریکہ طاقت کے ایک ایسے بے لگام گھوڑے پر سوار ہے جو کہ امریکہ کو یا تو اونچائی کی طرف لے کے جا سکتا ہے یا ایسی کسی گہرائی میں دھکیل سکتا ہے جہاں سے امریکہ کے دوبارہ ابھرنے کے امکانات ٹوٹل ہی ختم ہو جائیں، کیونکہ ایسے اتھرے گھوڑے پر جو سواری ہے وہ ہمیشہ سے فائدے اور نقصانات دونوں کو ساتھ لے کر چلتی ہے۔ اگر امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ گرین لینڈ کے حوالے سے اپنے انتہا پسندانہ موقف پر قائم رہتے ہیں تو یہ بات تو طے ہے کہ نیٹو ممالک امریکہ کے ساتھ جنگ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں۔ البتہ اس کے نتیجے میں یورپی الائنس نیٹو سے الگ ایک نئی صورت میں ڈیولپ ہو سکتا ہے، اور امریکہ کو یورپ کی سیکیورٹی سے باہر نکالا جا سکتا ہے، اور ایسی صورتحال میں یورپ امریکہ کو تنہا چھوڑ کر ایک نئے مشترکہ مفاد کی طرف آگے بڑھ سکتا ہے، جس کے نتیجے میں دنیا ایک بلاک کی جگہ پر 3 بلاکس میں تبدیل ہو سکتی ہے، جس میں سے ایک بلاک امریکہ کا، دوسرا یورپ کا، اور تیسرا روس اور چین پر مشتمل ہوگا، اور ایسی صورتحال سے یقینی طور پر دنیا
دنیا نہ صرف 3 حصوں میں تقسیم ہوگی بلکہ اس کے جو اثرات ہیں وہ اور بھی زیادہ خطرناک اور شدید ہو کر ہمارے سامنے آئیں گے، اور جب دنیا بلاکس میں تبدیل ہو جائے گی تو پھر ویسی ہی صورت بنے گی جیسی پہلی جنگ عظیم یا دوسری جنگ عظیم میں تھی، اور ایسی جو حالات ہیں وہ تیسری جنگ عظیم کا دروازہ بھی ڈیفینیٹلی کھولنے کا سبب بن سکتے ہیں۔ اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔